नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। खुलासतुल कुरान में पारा नंबर 25 का आज खुलासा है। पारा नंबर 25 का नाम है इलैहि युरद्दु। हवामीम चल रही थी वो सूरतें जिनके शुरू में लफ्ज हामीम मौजूद है। आयत नंबर 47 पर इलैहि युरद्दु इल्मु साअ वमा तखरुजु मिन समरातिन मिन अकमामिहा वमा तहमिलु मिन उनसा वला तज़उ इल्ला बिइल्मिह। मुशरिकीन लोगों का मामला ये था कि वो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम से मजाक करते थे, इस्तेहजा करते थे और ये बार बार पूछते रहते थे कि बताइए क़यामत कब आएगी, क़यामत कब आएगी। अल्लाह तबारक व तआला ने इसका जवाब ये इरशाद फरमाया, इलैहि युरद्दु इल्मु साअ। क़यामत कब आएगी ये इल्म अल्लाह ताला की जात को है। अल्लाह ताला ही जानते हैं कि फल अपने शगुफे से कब निकलता है, मादा को हमल कब ठहरता है, बच्चे की पैदाइश के उमूर, ये तमाम चीजें अल्लाह ताला के इल्म में है और अल्लाह ताला के इल्म के अलावा किसी को इनका इल्म नहीं है। इसलिए हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम से इस बात को मत पूछो। आयत नंबर 51 में इंसान की फितरत को बयान फरमाया, व इज़ा अनअमना अलल इंसान आरज़ा व नअ बिजानिबिही व इज़ा मस्सहु शर्रु फज़ू दुआइन अरीज़। इंसान की फितरत और आदत यह है कि जब खुशी का मौका हो तो मुतकब्बिर हो जाता है, एक तरफ हो जाता है और अल्लाह ताला से दूर हो जाता है, और जब उसको मुसीबत और परेशानी है तो लंबी लंबी दुआएं करता है, फिर रुजू करता है अल्लाह की तरफ। इंसान को ये बात बताना मकसूद है कि इंसान को चाहिए कि इंसान हर हालत में, चाहे वो खुशी की हो चाहे तकलीफ की हो, अल्लाह की तरफ रुजू करे। आयत नंबर 53 में इरशाद फरमाया है, सनुरीहिम आयातिना फिल आफाक व फी अनफुसिहिम हत्ता यतबय्यना लहुम अन्नहुल हक। अल्लाह ताला ने अपनी कुदरत की निशानियां बयान फरमाई हैं और सबसे बड़ी निशानी इंसान का अपना वजूद है। फरमाया वफी अनफुसिहिम, इंसान को आफाक में भी देखना चाहिए, जमीन व आसमान में, और साथ साथ ये कि इंसान को खुद अपने आप में भी गौर व फिक्र करना चाहिए कि इंसान के अपने आप का मामला और कैसा है, अपने आप का मामला इंसान का कैसा है। इंसान अपने आज़ा पर गौर करे। अल्लाह ने सर से लेकर पांव तक एक एक जोड़ इंसान का दुरुस्त फरमाया है। इंसान में खून का निजाम है, रगों का आपस में जुड़ना है। आप देख लीजिए, इंसान 70-80 साल का हो जाता है, उसके आज़ा, उसके जवारे, उसका निजाम जिंदगी ये जूं का तूं कायम है। तो ये अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि इंसान को अपने आप में गौर करना चाहिए। अल्लाह की कुदरत और अल्लाह की ताकत की कोई इंतहा नहीं है। सूरत शूरा शूरा कहा जाता है मशवरे से कोई बात तय करने के लिए कमेटी को शूरा कहते हैं। तो यहां भी इशारा है और तज़किरा है कि मुसलमानों के मुशावरत से उनके मामला तय होते हैं, इसलिए सूरत का नाम सूरत शुरा रखा गया। आयत नंबर 5 में अल्लाह ताला के मलाइका का जिक्र है, तकादु समावातु यतफत्तरन मिन फौकिहिन्ना वल मलाइकतु युसब्बिहुना बिहम्दि रब्बिहिम व यस्तगफिरूना लिमन फिल अर्ज़। आसमान के ऊपर फरिश्ते इस तरह हैं कि लगता ऐसे है कि वो आसमान फट कर नीचे गिर पड़ेगा। इशारा है कि फरिश्ते अल्लाह ताला ने उनकी तादाद बहुत ज्यादा बनाई है। कुल्ला असअलुकुम अलैहि अजरा इल्ला अल-मवद्दत फिल कुर्बा। हुजूर अलैहिस्सलाम जब लोगों को तबलीग करते तो लोग आपको तकलीफ पहुंचाते, तबलीग की राह में रुकावटें खड़ी कर देते, तो अब अल्लाह फरमा रहे हैं कि इनको कहिए, ला असअलुकुम अलैहि अजरा, मैं तुमसे इस दावत और तबलीग पर अजर नहीं मांगता, तुमसे मैं उजरत और मुआवजा नहीं मांगता। हाँ, सिर्फ तुम्हें यह कहता हूं कि मैं तुम्हारा रिश्तेदार हूं, मेरे रिश्तेदारी के हुकूक का ही ख्याल कर लो कि रिश्तेदार है, चलो नबी की हैसियत से बात ना मानो, लेकिन रिश्तेदार हूं, बात तो सुन लो, बात सुन लो, फिर मानना ना मानना ये तुम्हारी अपनी काबिश होगी और ये तुम्हारा अपना मामला होगा। यहां यह बात जहन में रखें, कुल ला असअलुकुम अलैहि अजरन इल्ला अल-मवद्दत फिल कुर्बा।
اللہ تعالیٰ ارشاد فرما رہے ہیں، آپ فرما دیجئے کہ میں تم سے اس تبلیغ پر اجرت نہیں مانگتا، الا المودۃ فی القربہ، اجرت کو ذہن میں نہ رکھو، ہاں صرف تمہاری یہ بات میں تم سے طلب کرتا ہوں، وہ یہ کہ تم لوگ میری قرابت داری کا اور رشتہ داری کا خیال کرو، میری بات تو سن لو۔ اس سے کوئی یہ ہرگز نہ سمجھے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ فرمایا کہ میں اجرت میں اور چیز نہیں مانگتا، ہاں یہ اجرت مانگتا ہوں کہ رشتہ داری کا خیال کر لو، یہ بات بالکل غلط ہے، کیونکہ انبیاء علیہ السلام کی تبلیغ وہ جب ہوا کرتی ہے تو وہ بے لوث ہوا کرتی ہے، تبلیغ ان کی بے لوث ہے، ان کو کسی چیز کا طمع اور لالچ نہیں ہے، اس لیے یہ بات کہنا بالکل غلط ہوگا کہ کوئی شخص یہ بات کر دے کہ انبیاء علیہ السلام کی ذات بابرکات اپنی رشتہ داری کو بطور اجرت مانگتی ہے، یہ بات غلط ہے۔ آیت نمبر 30 میں ارشاد فرمایا گیا ہے کہ مصیبتوں کے جو اسباب ہیں عام طور پر وہ یہ ہوتے ہیں کہ مصیبت جب انسان پر آتی ہے تو اس کی اپنی کوتاہی کی وجہ سے، اپنے گناہ کی وجہ سے اس پر تکلیف آتی ہے۔ یاد رکھیں یہ عام قاعدہ ہے، اس سے انبیاء علیہ السلام کی تعداد اور ان کی جو جماعت ہے وہ مستثنا ہے۔ انبیاء کے گناہ ہی نہیں ہیں تو ان پر تکالیف گناہوں کی وجہ سے نہیں ہوتی، بلکہ ان کے درجات کو بلند کرنے کی وجہ سے۔ اسی طرح نابالغ بچے ہیں، ان کے کیا گناہ ہیں؟ ان پر اگر کوئی مصیبت آتی ہے، کسی بچے کو چوٹ لگ گئی، کسی کو بخار ہو گیا، تو وہ بھی ان پر کسی گناہ کی وجہ سے نہیں ہے، بلکہ وہ بھی ان کے بعض بڑی مصیبتوں کو دور کرنے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ اس قسم کی مصائب ان سے دو چار کر دیتے ہیں۔ آیت نمبر 36 میں ارشاد فرمایا گیا کہ وَمَا عِندَ اللَّهِ خَيْرٌ وَأَبْقَى لِلَّذِينَ آمَنُوا وَعَلَى رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ، انسان کو آخرت میں جو اللہ تعالیٰ اجر عطا فرمائیں گے اس کے لیے بندے میں چند صفات ہونی چاہیے۔ نمبر 1 للذین آمنوا، بندے میں ایمان ہو، اللہ کی بات مانتا ہو۔ نمبر 2 وعلی ربہم یتوکلون، اپنے رب تعالیٰ پر بھروسہ کرتا ہو۔ نمبر 3 گناہوں سے بچتا ہو۔ نمبر 4 کبھی غصہ ہو تو معاف بھی کر دیتا ہو۔ نمبر 5 اللہ تبارک و تعالیٰ کی بات مانتا ہو، اطاعت کرتا ہو۔ نمبر 6 نماز کی پابندی۔ نمبر 7 باہمی معاملات میں مشورہ کرتا ہو۔ آپ کو شروع میں عرض کیا کہ اس سورت کا نام سورت شورا ہے، تو ان کے معاملات باہمی مشورہ سے طے پاتے ہیں۔ اور نمبر 8 اللہ نے جو کچھ ان کو دیا ہے اس میں سے خرچ کرتا ہو۔ نمبر 9 یہ ظلم کا بدلہ نہ لیتا ہو، بلکہ اگر لینا پڑے تو انصاف سے کام کرتا ہو۔ انصاف کا معنی کہ جتنا ظلم اور زیادتی ہوئی ہو اتنا کرے، اس سے زائد نہ لے۔ آیت نمبر 49 میں اللہ تعالیٰ نے اپنی خالقیت کو بیان فرمایا ہے، للہ ملک السماوات والارض یخلق ما یشاء، آسمان اور زمین میں جتنی بھی اشیاء ہیں یہ اللہ تعالیٰ کی پیدا کردہ ہیں۔ یخلق ما یشاء یہب لمن یشاء اناسا ویہب لمن یشاء الذکور، اللہ تعالیٰ جس کو چاہتا ہے بیٹی دیتا ہے، جس کو چاہتا ہے بیٹے دیتا ہے، جس کو چاہتا ہے بیٹا اور بیٹی دونوں دیتا ہے، اور جس کو چاہتا ہے اللہ تعالیٰ بانجھ کر دیتا ہے، نہ اسے بیٹا دیتا ہے نہ بیٹی دیتا ہے۔ یہ تخلیق خداوندی ہے۔ یہاں ایک نکتہ سمجھیں استاذ محترم حضرت متکلم اسلام مولانا محمد الیاس گھمن صاحب دامت برکاتہم نے ایک نکتہ یہاں بیان فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ نے جب اولاد کی نعمت کے دینے کا ذکر کیا تو اللہ فرماتے ہیں یہب لمن یشاء اناسا، اللہ تعالیٰ جس کو چاہتے ہیں لڑکی عطا فرماتے ہیں، وَيَهَبُ لِمَن يَشَاءُ الذُّكُورَ، جس کو چاہتے ہیں لڑکے عطا فرماتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے اس اولاد کی نعمت کو ذکر کرنے کے لیے ابتدا میں جو نعمت بولی ہے وہ نعمت لڑکی ہے۔ اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ جس بندے کی سب سے پہلے لڑکی پیدا ہوتی ہے تو اس پر اللہ کی نعمت بہت زیادہ ہے۔ اس لیے لڑکی کہ پیدائش پر انسان کو تنگ دل نہیں ہونا چاہیے، اس کو اللہ کی رحمت اور اللہ تعالیٰ کا انعام سمجھنا چاہیے۔ آیت نمبر 51 میں
मा कान लिबशर व मा कान लिबशर अन युकल्लिमहुल्लाहु इल्ला वहयन औ मिन वराइ हिजाब। मुशरिकीन आमतौर पर ये कहा करते थे कि हम आपके साथ, आप पर ईमान हम कैसे लाएं? क्यों? इसलिए कि अल्लाह तो आपसे हम कलाम नहीं होते, बिन मुशाफा तो बात नहीं कर रहे जिस तरह मूसा अलैहि सलाम से बात की थी। तो अल्लाह ताला ने आयत नंबर 51 में उनका रद्द किया, फरमाया कि दुनिया में किसी बंदे की भी यह ताकत नहीं है कि अल्लाह ताला के रूबरू होकर कलाम करे। हाँ, ऐसा होता है कि 3 तरीकों में से किसी एक तरीके से बात हो जाती है। नंबर 1, इल्ला वहयन, अल्लाह दिल में कोई बात डाल देते हैं। औ मिन वराइ हिजाब, या पर्दे के पीछे कोई सूरत नजर नहीं आती, बस कानों में आवाज आती है। तो तुम लोग जो ये कहते हो कि मूसा अलैहि सलाम से बात हुई तो वो पर्दे के पीछे हुई। और नंबर 3, वयुरसिला रसूला, कि अल्लाह ताला अपने रसूल, रसूल से मुराद यहां पैगाम रसा है, अपने पैगाम रसा हजरत जिब्रील अमीन को भेज देते हैं, तो उनके जरिए से अपना कलाम सुना देते हैं पैगंबरों को, अपना कलाम पैगंबरों को सुना देते हैं। तो लिहाजा मेरे पास भी अल्लाह ताला वही पेश करते हैं, दिल में बात डालते हैं, कभी पर्दे के पीछे, कभी अपना पैगाम रसा हजरत जिब्रील भेजकर। लिहाजा मेरी नबूवत पर किसी किस्म का एतराज नहीं होना चाहिए। सूरत ज़ुखरुफ, ज़ुखरुफ सोने को कहते हैं, मुलम्मा, तो इस सूरत में इसी सोने का जिक्र है, इसलिए इसको सूरत ज़ुखरुफ कहते हैं। आयत नंबर 2 में अल्लाह ताला ने किताबुल्लाह के वाज़े होने को बयान फरमाया, हामी वल किताबिल मुबीन, मैं जो कुरान दे रहा हूं ये बिल्कुल वाज़े है। इसका माना कि अगर कोई शख्स इसको पढ़ता है तो उस पर नेकी की राह खुलती है, सच्चाई की राह सामने आती है, इस एतबार से आसान है। बूढ़े से बूढ़ा पढ़े उसको बात समझ आएगी, जवान पढ़े इसके मानी मतालिब को समझे बात समझ आएगी। तो कुरान के वाज़े होने का माना यह है कि कुरान करीम को समझना मुश्किल नहीं है। कुरान करीम में जन्नत का, जहन्नम का, नेकी का, बुराई का, बदी का, अच्छाई का रास्ता मौजूद है, तो वो रास्ता आपको वाज़े नजर आएगा। कुरान के वाज़े होने का ये मतलब है। बाकी कुरान के वाज़े होने का कोई ये मतलब समझे कि हर बंदा ही कुरान करीम से मसाइल निकाल सकता है, तो ये ऐसी बात नहीं है। ऐसी मकामात जहां कुछ समझने की और इज्तिहाद की जरूरत हो, जहां बज़ाहिर माना वाज़े ना हो रहा हो, तो वो आम बंदे का काम नहीं है, वो फिर मुज्तहिदीन और बड़े उलमा का काम है। आयत नंबर 16 और 17 में अल्लाह ताला ने मुशरिक लोगों की काबिल नफरत सोच को बयान करके उनकी तरदीद की है। मुशरिक लोग ये बात करते थे कि फरिश्ते खुदा की बेटियां हैं। अब देखिए बार बार अल्लाह ताला उन लोगों का जहन भी बता रहे हैं और तरदीद भी कर रहे हैं कि तुम लोग ऐसे होते हो, अमित्तखज़ मिम्मा यख़लुक़ु बनात वअस्फ़ाकुम बिल बनीन इज़ा व इज़ा बुश्शिरा अहदुहुम बिमा ज़रब लिर्रहमानि मसला ज़ल्ल वजहुहु मुस्वद्दन व हुवा कज़ीम। अल्लाह फरमाते हैं तुम्हारी अपनी हालत यह है कि जब तुम में से किसी एक को बताया जाता है कि आपके यहाँ बेटी पैदा हुई है तो चेहरे स्याह हो जाते हैं, लोगों से मुंह छुपाते हो और तुम तदबीरें करते हो कि हम इसको जिंदा जमीन में गाड़ दें। अल्लाह फरमाते कितनी काबिल नफरत सोच है तुम लोगों की, जिससे तुम खुद नफरत करते हो, हालांकि वो जाए नफरत, जाए नापसंदीदगी है ही नहीं, तो वो अल्लाह के लिए कैसे साबित करते हो? तुम अपने अक्ल दानिश पर तो गौर करो। इससे एक बात यह भी सामने आती है कि बेटी के पैदाइश पर मुंह स्याह कर लेना, बेटी के पैदाइश पर चेहरा उतरा हुआ होना, यह मुशरिकीन मक्का का तर्ज है, मुसलमानों का तर्ज ये नहीं होना चाहिए बेटी के पैदाइश पर। खैर ये मौजू बड़ा वसी है, इंशाअल्लाह अज़ीज इस पर किसी मौका पर बात होगी। बहरहाल काबिल नफरत सोच है ये, इसको इंसान तब्दील कर ले। आयत नंबर 26 में मुशरिकीन के गलत दावा की तरदीद थी। उनका दावा यह था कि जब उनको कहा जाता कि आ जाओ और अल्लाह की तरफ आओ, तो वो कहते कि हम तो अपने आबाओ अजदा के तरीके पर चल रहे हैं और अपने आबाओ अजदा के आबा के तरीके पर चलते हुए हम चलेंगे। हमारे आबाओ अजदा में ये बुत परस्ती थी, इसलिए हम उसकी पैरवी कर रहे हैं। अल्लाह ताला ने यहां एक बात समझाई, इज़ क़ाल इब्राहीम लिअबीही व क़ौमिही इन्ननी
बराउम मिम्मा ताबुदून। पहली बात तो यह है कि तुम कहते हो कि हम अपने आबा अजदा की बात कर रहे हैं। तो पहली बात यह कि जब कुरान आ जाए, जब अल्लाह के नबी का फरमान आ जाए, सही अकीदा आ जाए, तो सही अकायद के सामने अपने आबाओ अजदाद की बात मानना गलत है, एक बात। दूसरी बात यह कि अगर आबाओ अजदाद की बात माननी ही है तो बहुत बड़े अबुल अंबिया हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, उन्होंने तो अपनी कौम के साथ जब गुफ्तगू की तो कौम के शिरक से आपने खुल्लम खुल्ला बेजारी का ऐलान किया कि मैं तुम्हारे शिरक से बरी हूं। तो अगर आपने बड़ों की बात माननी है तो बड़े तो हजरत अबुल अंबिया हजरत इब्राहीम हैं, उनकी बात मानो। तो इसका माना कि तुम तो ये कहते हो कि हम बड़ों के पीछे लगे हैं, ये बात भी तुम्हारी गलत है, ये बात बिल्कुल गलत है। आगे आयत नंबर 31 में वक़ालू लौला नुज़्ज़िला हाज़ल क़ुरआनु अला रजुलिन मिनल क़रयतैन अज़ीम। मुशरिकीन की एक सोच थी। मुशरिकीन कहते थे कि अगर कुरान उतारना ही था किसी शख्स पर तो मक्का में किसी बड़े आदमी पर उतारा जाता, या ताइफ में किसी बड़े आदमी और माल और दौलत वाले के पास उतारा जाता। ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर क्यों उतरा? माज़अल्लाह। यानी यूं समझिए कि नबूवत गरीब आदमी को नहीं मिलनी चाहिए थी, बल्कि नबूवत ये आला और बड़े शख्स को मिलनी चाहिए थी। अल्लाह तबारक व तआला ने इसका जवाब इनायत फरमाया कि नहनु क़समना बैनहुम मईशतहुम फिल हयाति दुनिया। देखो, नबी किसको देना है, बनाना है, किसको नहीं बनाना, ये फैसला तुमने नहीं करना, ये फैसला हमने करना है। नबूवत जब बहुत आला चीज है तो इसकी तकसीम के इख्तियार तो हम देंगे। तुम कौन होते हो इसकी तकसीम के इख्तियार करने वाले? हम हुजूर अलैहिस्सलाम को नबी बना रहे हैं। पैगंबर अलैहिस्सलाम ये अरब हैं, ये छोटे फर्द नहीं हैं। इनके अखलाक, इनके अतवार और इनका खानदान देखो, ये कुरैश खानदान के हैं, बनु अब्दुल मुत्तलिब के कबीला के हैं, बैतुल्लाह के मुजावरीन इनका खानदान रहा है। तो तुम कैसे कहते हो कि किसी और को नबूवत मिलनी चाहिए? खुलासा यह कि नबूवत चीज ऐसी है कि जो अल्लाह जिसको चाहे अता फरमा दे। अल्लाह की मर्जी होगी तो मिलेगी, अल्लाह की मर्जी हो तो नहीं मिलेगी। आयत नंबर 36 में इशारा फरमाया गया कि अगर कोई शख्स अल्लाह के जिक्र को छोड़ता है तो उसका नुकसान है। उसका नुकसान क्या है कि अल्लाह तबारक व तआला उस पर एक शैतान को मुसल्लत कर देते हैं, वो नेकी की तरफ नहीं आने देता। यहां जिक्र से मुराद तमाम किस्म के अवामिल हैं जो नेकी वाले हों। नमाज है, रोजा है, हज है, ज़कात है, नेकी के काम है, ये सारे के सारे अल्लाह के याद और अल्लाह के जिक्र हैं। तो जब इनसे इंसान अपने आप को दूर करता है तो अल्लाह ताला एक शैतान को उस पर मुसल्लत कर देते हैं। मुसल्लत का माना कि वो शैतान अपना काम कर दिखाता है। आयत नंबर 45 में अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया वस्अल मन अरसलना मिन क़ब्लिका मिन रुसुलिना अजअलना मिन दूनिर रहमानि आलिहतन युअबदून। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम को इरशाद फरमाया गया कि जो अंबिया अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम पहले गुजरे हैं, आप उनसे पूछिए कि क्या अल्लाह के अलावा कोई और इलाह थे जिनकी पहले इबादत की जाती रही? अब जाहिर सी बात है, उन अंबिया से पूछने का क्या माना हो सकता है? माना यह कि उनकी कुतुब में देख लीजिए, उनकी कुतुब में कहीं भी गैरुल्लाह की इबादत का जिक्र नहीं है। या इनसे मुराद यह है कि आपकी लैलतुल मेराज, मेराज के मौका पर जो तमाम अंबिया से मुलाकात हुई तो उस वक्त आप पूछे। कहने का मतलब यह है कि नबी इस बात में पुख्ता है कि पिछली तमाम की तमाम अंबिया की कौमों में कहीं भी ये तालीमात नहीं है कि अल्लाह को छोड़कर किसी और की इबादत की जाए। इसलिए अगर आज लोग अल्लाह को छोड़कर किसी और की इबादत कर रहे हैं तो वो बिल्कुल गलत और बिल्कुल बेबुनियाद तरीके पर चले हैं। इनसे उन्हें बाज आना चाहिए। सूरत दुखान, दुखान अरबी जुबान में धुएं को कहते, धुआं। इसमें भी एक धुआं का जिक्र है, इसलिए इसको सूरत दुखान कहा जाता है। असल में यह था कि मक्का मुकरमा में जब लोगों ने हुजूर की बात ना मानी तो उन पर एक कहत मुसल्लत किया गया। खाना पीना खत्म हो गया, जमीन से फल आना खत्म हो गया, आसमान से बारिश खत्म हो गई। तो इस तरह वो बदहवास हो गए लोग, तो उनको इस तरह आसमान और जमीन में हर तरफ धुआं ही धुआं दिखाई देता था। तो उसका जिक्र चूंकि यहां है इसलिए इसका नाम सूरत दुखान रखा गया।
بالکل شروع میں انا انزلناہ فی لیلۃ مبارکہ انا کنا منذرین، یہاں تذکرہ ہے لیلۃ القدر کا کہ ہم نے لیلۃ القدر میں اس قرآن کریم کو نازل کیا ہے، اور لیلۃ القدر بہت برکت والی رات ہے، بہت برکت والی رات ہے، لہذا اس برکت والی رات کو اپنے لیے باعث برکت سمجھو، اور قرآن جو اس میں نازل ہوا ہے اس پر عمل پیرا ہو۔ اور قرآن کے مقاصد کیا ہیں؟ انا کنا منذرین، کہ قرآن کریم ایسا ہے جو انسان کو ڈرانے والا ہے اللہ کی نافرمانی سے اور جہنم کے عذاب سے۔ آیت نمبر 10، یہ میں نے آپ کی خدمت میں عرض کر دیا کہ وہ قحط ایسا آن پڑا کہ لوگ پریشان حال تھے، اور بعض لوگ تو ہڈیاں اور مردار کھانے پر مجبور ہو گئے، آسمان کی طرف دیکھتے، بھوک کی وجہ سے دھواں نظر آتا۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام سے انہوں نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ آپ دعا کریں تاکہ یہ ختم ہو جائے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے دعا کی، قحط ختم ہو گیا، لیکن یہ لوگ پھر بھی ایمان نہ لائے۔ اللہ تعالیٰ نے اس کا ذکر فرمایا، فَارْتَقِبْ يَوْمَ تَأْتِي السَّمَاءُ بِدُخَانٍ مُبِينٍ۔ آگے آیت نمبر 17 میں فرعون کی تباہی کا ذکر ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام فرعون کے پاس گئے تھے، ان کو حق بات کی لیکن نہ مانا۔ آپ نے فرمایا کہ بنی اسرائیل جو میری قوم ہے اس کو میرے حوالے کرو، ہم جاتے ہیں یہاں سے، تم انہیں غلام بنا کر کیوں رکھتے ہو؟ بجائے اس کے کہ وہ بنی اسرائیل کو موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ بھیج دیتا، اس نے قتل کی دھمکیاں دی، قتل کی دھمکیاں دی۔ اللہ تعالیٰ نے بالآخر اس فرعون کو اور اس کے جتنے بھی ساتھی اور حواری تھے سب کو سمندر میں غرق کر دیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام اور آپ کی قوم کو اللہ نے فتح یاب فرمایا اور ان کے چنگل سے نکالا۔ ظاہری بات ہے کہ جہنمی ہو گئے، جہنم میں جائیں گے، تو اللہ تعالیٰ نے جہنم کا کھانے کا ذکر فرمایا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو محفوظ فرمائے۔ فرمایا جہنم کے کھانوں میں سے ایک ہوگا، زقوم کا درخت ہوگا۔ زقوم کا درخت پہلے آپ پڑھ چکے ہیں کہ ایسا سخت قسم کا ہوگا کہ آپ گلے سے نیچے نہیں اترے گا، کانٹے دار ہوگا، لیکن بھوک کی وجہ سے لوگ کھائیں گے اور پھنس جائے گا، اور ان کے جو سر ہوں گے وہ اس طرح ہوگا جس طرح شیطان کے سر ہوتے ہیں، اور پھر ہوگی تلچھٹ، ہوگی پیٹ میں ہنڈیا کی طرح جائے گی تو ہنڈیا کی طرح ابلے گا۔ تو درخت شکل میں بھی بیکار، ذائقے کے اعتبار سے بھی بیکار ہوگا، یہ جہنمیوں کا کھانا ہوگا۔ اللہ سب کو محفوظ رکھے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جنتیوں کا کیا ٹھکانہ ہوگا؟ جنتیوں کا تذکرہ، ان المتقین فی مقام امین فی جنات و عیون۔ ظاہری بات ہے جہنمیوں کا ذکر سنا تو مومن ڈرتا بھی ہے اور امید بھی رکھتا ہے کہ ہمیں امن کی جگہ ملے، تو اللہ تعالیٰ نے متقین کا ذکر کیا۔ باغات ہوں گے، چشمے ہوں گے، انسان باریک ریشم پہنے گا، موٹا ریشم پہنے گا، اور اللہ تبارک و تعالی ان کی شادی کرا دیں گے ایسی خوبصورت آنکھوں والی حوروں کے ساتھ۔ جنت میں ہمیشہ کی خوشیاں اللہ تعالیٰ سب کو نصیب فرمائے۔ سورۃ الجاسیہ، جاسیہ گھٹنوں کے بل بیٹھنے کو کہتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس میں قیامت کی ہولناکی کو ذکر کیا کہ وہاں انسان کی حالت ایسی ہوگی گھٹنوں کے بل گر پڑے گا، اس لیے سورت کا نام جاسیہ ہے، یعنی اس میں قیامت کا اس طرح ذکر ہے کہ جس میں انسان کے گھٹنوں کے بل بیٹھنے کا تذکرہ ہے۔ آیت نمبر 3 میں اللہ تعالیٰ نے ان فی السماوات والارض لآیات للمؤمنین، اللہ تعالیٰ نے اس میں مومنین کا ذکر فرمایا ہے اور اپنی قدرت کے دلائل کو ذکر فرمایا۔ کھولا آنکھ، زمین دیکھ، فلک دیکھ، فضا دیکھ، مشرق سے ابھرتے ہوئے سورج کو ذرا دیکھ۔ انسان اللہ تعالیٰ کی اس کاریگری میں، تخلیق میں اور اللہ تعالیٰ کی کائنات میں غور کرے، آسمان کو دیکھے، زمین کو دیکھے، دن رات کے عدلنے بدلنے کو دیکھے، آسمان سے رزق کی فراوانی کو دیکھے، زمین سے اگنے والے شگوفوں کو دیکھے، زمین سے اگنے والے سرسبزی اور شادابی کو دیکھے، پھلوں کو دیکھے، ہواؤں کو دیکھے، سمندروں کو دیکھے، ان پر چلنے والے بڑے بڑے بحری جہازوں کو دیکھے، تو آپ خود سمجھیے کہ اللہ تعالیٰ کتنا زیادہ قدرت کا، پاور کا، طاقت کا حامل ذات ہے۔ اللہ تعالیٰ نے گویا 3 قسم کے لوگوں کا ذکر کیا۔ وہ لوگ جو ایمان لا چکے ہیں، ظاہری بات ہے دلائل کو دیکھیں گے تو مزید قوی ہوں گے۔ وہ لوگ جو ایمان تو نہیں لائے لیکن انہیں دلائل پر یقین ہے، اس کی وجہ سے ضرور ایمان لائیں گے۔
اور تیسرے نہ ایمان لائے نہ ہی دلائل پر یقین رکھتے، لیکن اللہ نے ان کو قلب سلیم دیا، عقل و دانش دی ہے، تو وہ ضرور اس کو دیکھتے ہوئے اس پر یقین کریں گے، ایمان لائیں گے۔ گویا ایمان پر ہی بنیاد ہے انسان کی کامیابی کی، اس لیے یہ تینوں گروہ ضرور ایمان والے ہوں گے اور اللہ کی قدرت کو دیکھ کر اللہ تعالیٰ پر ایمان لائیں گے۔ آیت نمبر 18 میں یہ بات بتائی کہ شریعت کس چیز کا نام ہے؟ شریعت عقائد اور مسائل کا نام ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا ثم جعلناک علی شریعت من الامر فاتبعها ولا تتبع اهواء الذین لا يعلمون۔ جو اللہ فرمائے، اللہ کے رسول فرمائے، وہ چیزیں شریعت ہیں۔ جو چیز انسان کی اپنی عقل و دانش کے مطابق ہو، خود جو چیز وہ اپنی عقل کو ہی اپنا رہنما اور رہبر بناتا ہے، تو یہ شریعت نہیں ہے۔ اس لیے یہ بات سمجھنے کے قابل ہے کہ اگر ہمیں پتہ چلے اللہ نے اس بات کو حکم دیا، اللہ کے نبی نے حکم دیا، ہم کر گزریں، چاہے ہماری عقل اور ہمارا دل قبول نہ بھی کرے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کسی چیز سے منع فرمایا اور حضور نے بھی منع فرمایا، ہمیں رک جانا چاہیے، چاہے ہماری عقل میں وہ منع کرنا نہ بھی آئے۔ تو شریعت عقائد کا اور مسائل کا نام ہے، اس لیے ضروری ہے کہ انسان اپنی عقل و دانش کو پیچھے رکھے اور شریعت مطہرہ کو آگے رکھے۔ آیت نمبر 27 میں فرمایا ہے وَلِلَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَيَوْمَ تَقُومُ السَّاعَةُ يَوْمَئِذٍ يَخْسَرُ الْمُبْطِلُونَ۔ قیامت کے دن ہولناکی کا بیان ہے، ہولناکی کا بیان ہے کہ ایک مرحلہ ایسا آئے گا کہ لوگ وہاں کے ہولناک اور سخت مناظر کو دیکھ کر گھٹنوں کے بل گر جائیں گے۔ نامہ اعمال دیا جائے گا، دنیا میں جو اچھے اعمال کیے نامہ اعمال دائیں ہاتھ میں، برے افعال کیے نامہ اعمال الٹے ہاتھ میں۔ انبیاء علیہ السلام اور بہت سارے صلحاء بھی گھٹنوں کے بل بیٹھیں گے، لیکن ان کا بیٹھنا اتنے کم وقت کے لیے ہوگا جو نہ ہونے کے برابر ہے، یا پھر ان کے بیٹھنا یہ خوف کی وجہ سے نہیں ہوگا، اللہ کی عظمت کی وجہ سے ہوگا۔ تو بہرحال اس سے ہولناکی کا پتہ چلتا ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو اس قیامت کی ہولناکی سے اور سختی سے محفوظ ندیم احمد صاحب ریکارڈنگ بند کر دیجیے جب تک کہ استاد محترم نہیں آ رہے، ان کا نیٹ پرابلم کی وجہ سے وہ کٹ گیا۔
ندیم احمد صاحب آپ ہوسٹ بن گئے ہیں، استاد صاحب لیفٹ ہو گئے ہیں نیٹ پرابلم کی وجہ سے، آپ ریکارڈنگ بند کر دیجیے.